प्यारे दोस्तों, आज हम बात करते हैं कि नए शादीशुदा जोड़े की ये ख्वाहिश होती है कि उनके यहाँ बेबी हो। इसी तरह जो पहले से भी शादीशुदा जिनको 2-3 साल हो गए हैं, काफ़ी सारे बहुत बड़ी तादाद ऐसे कपल की है, जोड़ों की है जिनके यहाँ औलाद नहीं। हर औरत की ये ख्वाहिश होती है कि जल्द हमल ठहर जाए। ये ऐसा क्यों नहीं हो पाता? आज हम इसकी वजूहात और उनका बेहतरीन इलाज बताते हैं ताकि हर जोड़ा साहिब औलाद हो सके, हर कपल औलाद की नेमत से जो है वो हासिल कर सके। अल्लाह ताला उसको औलाद की जैसी नेमत से अता करे। तो इसमें जब पहली बात देखी जाती है वो ये है, सबसे बड़ी अहम बात कि मॉडर्न दौर है या कुछ फीमेल ऐसी हैं जो अज़वाजी ताल्लुक़ के बाद वो अज़वाजी ताल्लुक़ को एक गंदा अमल करार देती हैं, गंदा अमल सोचती हैं, गलीज़ अमल सोचती हैं। अज़वाजी ताल्लुक़ के बाद फौरी तौर पर वो बाथरूम में भागती हैं ताकि नहा लें, अपनी पकीज़गी कर लें, वाशरूम कर लें। हमल ठहरने के लिए ये बात बहुत नुकसानदेह है। अज़वाजी ताल्लुक़ कायम करने के बाद औरत को कम अज़ कम 5 से 6 घंटे तक वैसे पड़े रहना चाहिए। सुबह नमाज से पहले उसको गुस्ल करना चाहिए, नमाज अदा करनी चाहिए। सुबह की नमाज से पहले तक उसको उसी हालत में सुकून से ज़्यादा उतरना भी नहीं चाहिए, खांसना भी नहीं चाहिए। जैसे पड़ी है उसको वैसे आराम से पड़ा रहना चाहिए ताकि इस दौरान स्पर्म और एग आपस में सही तरीके से मिलाप करने के बाद वो ज़ाय ना हो, वो ठहर सके। लेकिन हमारी अक्सर फीमेल ये करती हैं कि जो ही वो अज़वाजी ताल्लुक़ इंटरकोर्स उनका मुकम्मल होता है, फौरी तौर पर वो सफाई के लिए, इस्तंजे के लिए गुस्ल खाने में जाती हैं, नहाती हैं या वाशरूम करती हैं, जिससे उनके अंदर जो मादा होता है अज़वाजी ताल्लुक़ कायम करने के बाद बेबी पैदा करने वाला मादा, वो उनके उतरने से, उनके चलने से, उनके हिलने चुलने से वो ज़ाय हो जाता है और जिसकी वजह से जल्द बेबी नहीं हो पाता, हमल नहीं ठहरता। पहली सबसे बड़ी वजह यही है। अक्सर औरतें यही रवैश अख्तियार करती हैं जिसकी वजह से उनके यहाँ बेबी पैदा नहीं होता, हमल नहीं ठहरता। दूसरी वजह, अक्सर औरतों को खांसी का प्रॉब्लम होता है। अगर खांसी का प्रॉब्लम हो औरत को तो उस सूरत में अज़वाजी ताल्लुक़ के बाद अगर वो खांसती है या उसके पेट पे ज़ोर दिया जाए या वो जंप लगाए तो इस सूरत में भी बेबी होने का चांस ख़त्म हो जाता है, क्योंकि इस तरीके से खांसने से, जंप लगाने से या ऊंचे बेड से नीचे उतरने से वो जो है ना मादा ज़ाय हो जाता है। और बड़ी वजह वो ये है कि मखसूस अय्याम के बाद फ़ौरन बाद अज़वाजी ताल्लुक़ कायम करना चाहिए, क्योंकि उस वक्त हमल ठहरने के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं। उस वक्त हमल ज़्यादा 99% चांस होते हैं हमल ठहरने के, बेबी की उम्मीद होने के। उस वक्त अगर मिलाप किया जाए, अज़वाजी ताल्लुक़ कायम किया जाए तो अल्लाह ताला उन लोगों को औलाद की नेमत से जो है बराबर करता है, औलाद की नेमत अता करता है। ये 2-3 चीज़ें हैं जिनको हम एहतियात करें। एक, मखसूस अय्याम के फ़ौरन बाद अज़वाजी ताल्लुक़ कायम करना चाहिए। दूसरा, अज़वाजी ताल्लुक़ कायम करने के फ़ौरन बाद नहीं उठना चाहिए, जंप नहीं लगाना चाहिए, बेड से नहीं उतरना चाहिए, वाशरूम नहीं करना चाहिए। अगर आप साहिब औलाद होना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हमारे यहाँ बेबी हो, आप चाहते हैं कि हमल जल्द ठहर जाए,
تو ازواجی تعلق قائم کرنے سے پہلے آپ واش روم کر لیں، اس کے بعد آپ نہ اٹھیں، چارپائی سے نہ اتریں، آرام سے سوئے رہیں صبح ہونے تک، تاکہ 5-6 گھنٹے آپ کو گزر جائیں، وہ مادہ جو ہے وہ صحیح جگہ پہ ٹھہر جائے۔ دوسرا یہ ہے کہ اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ فیمیل کا نچلا حصہ وہ زیادہ نیچے ہوتا ہے، سر کے نیچے سرانے یا ایسی کوئی چیز ہوتی ہے، سر اونچا ہوتا ہے، نچلا حصہ جو وہ ہے وہ نیچے ہوتا ہے، تو اس وجہ سے اگر اس انداز میں ازواجی تعلق قائم کیا جائے تو پھر بھی حمل نہیں ٹھہرتا، مادہ ازواجی تعلق کے ختم ہونے کے فوراً بعد ہی باہر جو ہے نا پانی کی طرح بہہ کے خارج ہو جاتا ہے، بیبی نہیں ہوتا، بچہ نہیں بن پاتا، سپرم جو ہے، ایگ جو ہے وہ ضائع ہو جاتے ہیں۔ تیسرا، ایسے لوگ جو مختلف نشے کا سہارا لیتے ہیں، منشیات استعمال کرتے ہیں، شراب، چرس یا سگریٹ یا افیم، ان کے ہاں بھی بیبی کی اولاد چانس جو ہے بہت کم ہوتا ہے، کیونکہ ان کا سپرم اکثر اوقات ایگز جو ہے وہ مر جاتے ہیں، ان کے ہاں بھی اولاد کی چانس کم ہو جاتے ہیں۔ تو اچھی اور صحت مند اولاد کے لیے چاہیے کہ آپ منشیات کا سہارا نہ لیا کریں، ایسی میڈیسن نہ استعمال کریں جو آپ کے ازواجی تعلق کو بڑھاوا دیں، میڈیسن سے جتنا ہو سکے پرہیز سے پرہیز کریں، قدرتی اور نیچرلی چیزیں استعمال کریں جو ہماری صحت کے لیے بھی ضروری ہیں، بہتر ہیں، اور کپل کے لیے بھی بہتر ہیں۔ تو یہ چند گزارشات تھیں، مشورے تھے، ان کو آپ فوکس کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جلد ہی بیبی ہو جائے گا، جلد ہی حمل ٹھہر جائے گا۔ ان باتوں پہ فوکس کریں اور ساتھ ہی ساتھ رب سے نیک اولاد کی دعا کیا کریں، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ مرد میں نقص ہے، کوئی کہتا ہے عورت میں نقص ہے۔ جب مالک رحم کر دیتا ہے تو وہ اس کے کن کے حکم کے آگے کوئی چیز نہیں ٹھہرتی، وہ مالک جب کسی کو عطا کرنے پہ آتا ہے تو تمام تکلیفیں، تمام نقص دور ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو صاحب اولاد کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے تنہائی میں رو رو کے دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو صاحب اولاد کرے گا، نیک اور صالح اولاد عطا کرے گا۔ میری اس ویڈیو کو دوسری بہنوں اور بھائیوں کے ساتھ، نوجوان کپل کے ساتھ شیئر کرنا تاکہ وہ اس بات سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ چھوٹی سی چند ٹپس بتائی ہیں میں نے، اگر اس کو فالو کیا جائے تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی کپل جو ہے وہ اولاد کی نعمت سے محروم رہے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کی خوشیاں عطا کرے، سب کو اولاد کی نعمت عطا کرے اور سب کے دلی تمنائیں پوری کرے، آمین۔ شکریہ۔